गंदम की कटाई हो रही है, गंदम की कटाई हो रही है, गंदम की फसल उत्ते उशर, उशर कोई भी फसल ओदे उत्ते उशर है। जिस तरह माल दी साल बाद जकात निकल दी, माल दी साल बाद जकात निकल दी, इसे तरह फसल दी कटाई उत्ते फसल दा उशर हो। अल्लाह कुरान अंदर इरशाद फरमाता है, वआतु हक्कहु यौम हसाद, फरमाया जदों तेरी फसल कट जाए, जिस दिन तू फसल अपनी कटने ते फिर अल्लाह दा हक अदा कर, ओदे विचों अल्लाह दा हक अदा कर। जिस तरह माल दी ज़कात है, इसी तरह फसल दी भी ज़कात होती है। फसल दी ज़कात की क्या जाता है, उशर क्या जाता है। मैं आसान सादी सलाह गल करूंगा ताकि सादियां बंदियां नु वीडियो बन रही है, चलो पैगाम लोका तक जाएगा, किसी दा फायदा हो जाएगा। जिस तरह माल दी ज़कात है, इसी तरह फसल दी भी ज़कात है। फसल दी ज़कात नु उशर क्या जाता है, उशर अशर, अशर अशर कहंदे ने 10 नु, अशर कहंदे ने 10 नु। माल हो फिर उछल लगेगा, इना हो फिर उछल लगेगा, नहीं बल्कि तेरी जितनी भी फसल है, चाहे वो गंदम है, चाहे वो चावल है, चाहे मकई है, चाहे तेरा कोई बाग है, बाग का कोई फल वगैरह है, उसके तेरा दसवां हिस्सा है। मिसाल के तौर पे अगर 100 मन कणक है, 100 मन कणक है, तो 100 मन कणक में 10 मन उशर है। 10 मन की है उशर है। ये अंदर दो सूरतें हैं, जरा तवज्जो फरमाना। इमाम मुस्लिम और इमाम बुखारी ने बकायदा बाब ने उशर दे बारे, लेकिन आज अफसोस की गल है कि लोगों को पता ही नहीं, लोगों इनको हकीर समझे है, बल्कि ये वाजबात विचों में उशर ना देना इदा वबाल है, और वबाल तुसी देख ही रहे हो। ए जिनिया फसलां ए बेमौसमी बारिशां, कणका पक्कियां ने ते बड़ियां सोहणियां कणका पक्कियां ने, लेकिन इसके बावजूद बारिशां हो रही हैं, ये वजह की है? असि इस जमीन दा हक नहीं देंदे, असि ये आफता बर्दाश्त कर लैने आ, लेकिन जिम्मेदार लोग जिहड़े ने उशर अपनी जमीन दा नहीं देंदे। अच्छा मसला याद रखो, उशर है जिहड़ा, उशर इहदियां दो सूरतां ने। अगर ते बंदा पानी कुदरती इस्तेमाल कर लिया, यानी बारिश का पानी नहीं है, चश्मे का पानी है, बंदे दे पैसे नहीं लगे, फिर फसल दे दसवां हिस्सा। लेकिन अगर पानी ओ ट्यूबवेल के जरिए, यानी ओ लगा रहा है, या ट्यूबवेल या मोटर वगैरह या पीटर वगैरह होते हैं मुख्य वजराए ने, या नहर का पानी टैक्स दे रहा है, पैसे दे रहा है, या दरिया का पानी ले रहा है, ओदे विच फिर 20वां हिस्सा, दसवां हिस्सा नहीं। यानी अगर 100 मन गंदम है ते विच 5 मन जिहड़ी है ना ओ फिर उशर निकलेगी। ये उस जमीन वास्ते जिहदे वास्ते ओ पानी मुल्ल दा ला रहा है, यानी पैसे दा पानी ला रहा है। अगली गल ये कि क्या जमीन ठेके ते होवे, जमीन ठेके ते होवे ते ओ उशर ठेकेदार ने देना है कि जेड़ा मालिक है जमीन दा उन्हें देना है। याद रखो जेड़ा बंदा फसल उगा रहा है ठेकेदार है, उस बंदे ने उशर देना है, तो फसल उत्ते उशर देना है। जेड़ा मालिक है वो अपनी इस माल की साल बाद ज़कात दे, वो इहदे मुनाफे उत्ते अपनी जमीन की ज़कात देगा, ठेकेदार ने उशर देना है, मालिक ने नहीं देना। ठीक है जी। अगर अगर किसी दे फल की मकदार है तो फल नु भी इस तरीके नाल लियो, वो काउंटिंग करेगा उस हिसाब नाल। ये जरूरी किन्ना है, ये जरूरी किन्ना है, मेरे करीम तरजपाला का कलाम सही बुखारी और सही मुस्लिम शरीफ दी बाबू ज़कात नरवार बना दी से नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जेडी मैं मिक्दार में बयान की थी, इस मिक्दार नु हुजूर ने बयान फरमा के फरमाया कि अगर तुसी पानी चश्मे दा इस्तेमाल करदे हो, अगर तुसी पानी बारिश दा अल्लाह दे कुदरती आ गया तो फिर तुसी दसवां हिस्सा देना है। अगर अगर पानी तुसी अपनी कार ते नाल या जानवर वास्ते लद के पानी ले आ गए शराब कर रहे हो तो फिर तुसी ओदा 20वां हिस्सा देना है। और जेड़े बंदे उशर नहीं देंदे ओदे बारे फुकाए इकराम ने फरमाया है फतावा रिजविया शरीफ, इस तो इलावा बारे शरीयत रद्दुल मुख्तार इमाम शामी अलैहि रहमा दीगर मुहक्किकीन ने नकल फरमाई है कि जड़ा बंदा अपनी फसल दा उशर नहीं देंदा ओ बंदे दी गवाही कबूल नहीं की जाएगी।
اس بندے دی گواہی پھر او دا نتیجہ کی نکلے گا کہ جڑے لوکی اپنی زمین دی زکات نہیں دیندے اپنی فصل دی زکات نہیں دیندے پھر بے موسمی بارشاں بے موسم اس طرح دے سلسلے قدرتی آفات آن گیاں انہاں دی فصل تباہ ہو گیاں اج ویکھو کی کچھ ہو رہا ہے بڑی بڑی آج تو 15-20 دن پہلے کیونکہ میں گاؤں دا رہن والا ہوں اکثر جانا ہوں جمعے تے جمعے میں اپنے والد صاحب دی قبر دی زیارت واسطے جانا تے میں ویکھ رہا بڑی خوبصورت فصلاں لیکن اوہی فصلاں ہن کی ایک بارش پئی ہے تے گندم دے جتنی پورے جناب او کلیاں دے کلے او ڈگ پئے لیکن پھر بھی اساں اوشر اگر زمیندار صحیح طریقے نال اوشر دینا شروع کر دیندا غریبوں دی مکھ جائے غربت ہی ختم ہو جائے اج اتنی زیادہ گندم دی پیداوار نامور ملکاں وچ شامل ہے حضرت آدم علیہ السلام جدو زمین تے آئے میں دس رہا کہ کاشتکاری کرنا حضرت آدم علیہ السلام بھوک محسوس ہوئی اللہ تعالی نے جبرائیل نو بھیجیا تے میرے دو دو بنگلے نو بھوک لگی ہوے ماں کولو کھانا منگ دے باپ کو لو کھانا منگ دے تفسیر قرطبی تو پڑھنے ہاں او طریقے تبری نے صاحب طریقے تبری والے نے لکھیا کہ جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام جس وقت بھوک لگی تے اللہ دی بارگاہ تے رو کے عرض کیتی یا اللہ بھوک لگی ہے کھانا کھانا ہے اللہ تعالی نے جبرائیل نو بھیجیا جبرائیل جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام دے کول آیا تے جبرائیل نے مٹھی کھولی تے 10 گندم دے دانے تے جبرائیل نے جس وقت دانے اللہ دے نبی دے سامنے پیش کیتے تے جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کہندے نے جبرائیل اے 10 دانے بڑے تھوڑے نے میرا رج نہیں ہونا حضرت جبرائیل نے عرض کیتی اللہ دے نبی اے تانوں ایک طریقہ دسنا اے فرمایا کی کہنا چاہ رہے ہیں جبرائیل نے زمین تے پر ماریا زمین بولی ہو گئی میں زمین تے انہاں نوں بو دے وہ زمین تے بو دے وہ جو ہی زمین تے او دانے نو بویا گیا تھوڑی دیر تو بعد زمین دی چھاتی چیر کے او دانے باہر نکلے تے ہر دانے دے اندر میرے دوستو ہر دانے دے نال 7 بالیاں ایک بالی تے 100 میرے دوستو 7 سٹے تے ایک سٹے دے اندر 100 ایک سٹے دے اندر 100 دانا کیوں ہی جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا طریقہ اللہ دے نبی اللہ دے فرشتے جبرائیل نے سمجھایا عرض کیتی فرمایا جبرائیل ہن کی کراں میں اللہ دے نبی نو اتار لو اتار کے فرمایا نو ہتھا تے ملو اینو ہتھا تے ملو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہتھا تے ملیا او میرے دو توڑی لیدا ہو گئی گندم لیدا ہو گئی فرمایا کی کرا ہوں جبرائیل میں اللہ دے نبی پتھر لو پتھر لیا پتھر دے اندر پتھر تے پتھر رکھ کے اینو رگڑو تو ہی رگڑیا تے آٹا تیار ہو گیا آٹا تیار ہو گیا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک لوہے دا توا لوہے نما چیز آپ کے سامنے پیش کی تھی فرمایا انو آٹا گنو آیا آٹا گنو آ کے پتھر نہ پتھر ماریا تے آگ بل گئی تے فرمایا اور روٹی پکاؤ آپ بھی کھاؤ اپنی اولاد تو بھی کھلاؤ کھان دے جاؤ اگان دے جاؤ اللہ دا شکر ادا کر دے اللہ دا شکر ادا کر دے جاؤ او سورہ قلب 29 پارے دی سورت اس سورت دی غالب آیت نمبر 17 یا 18 اے دے اگے پیچھے ایک باغ والے دا واقعہ میرے رب نے بیان کیتا ہے اللہ تعالی فرماوندا ہے انہاں باغ والیاں دے اندر انہاں تین بھائی نے انہاں دا ایک باپ ہے باپ بڑا سخی ہے بڑا مہربان ہے بڑا اللہ دی مخلوق نال پیار کرن والے او بندے بعد میرے
मेरे दोस्त बड़े सखी होंदे न बड़े खुले हाथ दे होंदे न इस बंदे दा असूल है जेड़ी फसल बनदी है उस फसल दा दसवां हिस्सा अल्लाह दी राह ते कटदा है जेड़े मजदूर एदे बाग दी मजदूरी करदे ने जेड़ा फल जमीन ते टिक जांदा है वो आप ही नहीं रखदा बल्कि गरीबां विच वंड दिंदा है रात नूं हवा चल के जेड़ा फल डिगदा है वो फल भी आप ही नहीं रखदा बल्कि अल्लाह दी राह ते दे दिंदा है जो ही फसल तैयार होंदी है ते फिर गरीब आ जांदे ने ते गरीबां नूं माल वंड दिंदा है उहनां ते खैरात कर दिंदा है अल्लाह दा हिस्सा कर दिंदा है हुण बाप फौत हो गया पिछे नहीं चल सकदे बाप दे शाखा याद रख मेरे बेलिया बंदा वड्डियां कोठियां नाल उच्चियां पगड़ियां नाल ते लंबे लंबे चौड़े चुब्बियां ते कुब्बियां दे नाल ते वड्डियां गड्डियां नाल वड्डा नहीं हुंदा बंदा दिल नाल वड्डा हुंदा बंदा दिल नाल वड्डा हुंदा मैं वेख्या बड़े बड़े जनाब गरीब अल्लाह दी राह ते जिन दी वारी आवे अपना आप भी भुल जांदे ने ते बड़े बड़े अमीर परवाह नहीं करदे दरअसल ए मेरे रब दी अता है जितने मर्जी लेकिन बाद बंदे बाद बंदे अल्लाह ने दिल दे सखी बनाए मियां साहब कहते हैं कि बाला वाले सखी नहीं होंदे ते सखियां माल नहीं होंदा ते इत्थे ओथे दो जहानी कदे सखी कंगाल नहीं शाखा भी जमीन से फैली हुई ने जरा किसी एक शाख नु पकड़ लेगा सीधा जहन्नम के अंदर जाएगा। अच्छा मुंडिया सोचिया यार गल अगर ते आप फसल वो जड़ी पक के तैयार हो गई है ते जे सवेरे दिन दिहाड़े अगर असा फसल नु कटया ना बाग तो फल उतारे ते मारिया बन्ने आ जाने जिले अब्बे दे गिजे ने हैं गरीब आ जान गए जेड़े माड़े बंदे नु आ जान गए ते फिर घर की लेना है फिर उन्ना नु बनना पेगा इंज करने आ कि रात दी तरीकी अंदर ना सारा फल शल उतार के ले आउने आ ताकि सवेरे ना कोई बंदा मत्थे लगे ना किसी ने कुछ देना सूरा कलम की तफसीर पढ़ लिया जिस वक्त ना इना इरादा किया ना एक इना दी तदबीर सी ते रब दी तदबीर सी हुन ए सुत्ते होए ने अल्लाह ताला फरमाया आवे जिब्राइल इना दे फेरा पा तो पहले तू फेरा पा जा जिब्राइल आया और सारा बाग ही सार गया जितनी भी फसलां सन ना सारी फसलां मुस्लिम खड़ गई मैं कह रहे हैं जदों अल्लाह दा हक ना दईए ते फिर इंज होंदा अल्लाह दा हक ना दईए ते फिर इंज हुंदा वो सारा बाग भी सड़ गया फसलां भी सड़ गईयां वो सवेरे जिस वक्त ए राती जदों ए बाद चोए पहुंचे ना ते पहला ते परेशान हो गए पता नहीं कि गलत जगह ते आ गए वो दूसरा तीसरा क्या लगा नहीं यार अपने बाग ते आए हां दरअसल सानू साडे कीती दी सज़ा मिली है असी गरीबां कोल नफरत कीती सी उहनां दा हक मारिया सी अज अल्लाह ने सानू सज़ा दित्ती है ओथे माफी मांगी रब को माफी मंगी कि सोनिया तू माफ कर दे सब कुछ तेरे हाथ में है जो माफी मंगी तो जो बंदा झुक जांदा है जो झुक जांदा है अपने गुनाहों का इकरार कर लेता है तो वो 17 मावां तू ज्यादा प्यार करता है वो कहते आते सही थे मेरे वाले हैं माफी माफी तो अल्लाह ने फिर बाग ताजा कर दिया इन्हें फिर गरीबा ने हिस्से अदा किया मैं कह रहा हूं दोस्तों गल ये दुनिया से बंदा एक मुसाफिर जितना है ओ ए दुनिया मुसाफिर खाना ते कोई आवे कोई ओ जावे ते किस दिए मुजाल मुहम्मद इते पक्के तेरे ओला वे ते मिट्टी दाए
ते कादी बल्ले ओ बल्ले ते अज मिट्टी दे ओ उत्ते बंदे आ ते कल मिट्टी दे ओ थल्ले ते नीवियां नाल ओ तनु कुरान दा तर्जमा सुना रहे हैं ਨੀਵੇਂ ਨਾਲੋਂ ਉਹ ਨੀਵਾਂ ਹੋਵੀ ਤੇ ਨੀਵਾਂ ਰੱਖ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੁਹੰਮਦ ਬੱਚਾ ਕਦੋਂ ਆ ਜਾਵੀ ਆਵਾ ਚਾਰ ਦਿਨ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰ ਦੀ ਕਿਸੇ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਦਿਲ ਜੋੜ میرے کریم تلج پالا کرے شاہ فرمایا اللہ دے جڑے بڑے کام نے سب سے بڑا کام ہے انہاں وچ جڑا ہے میں کسے حاجت مند دی حاجت پوری کر دیناں ادخال سرور اعلی قلب مومن کسے مومن دے دل نو خوشی نہ کر دینا فرمایا اے اللہ دے نزدیک سب سے بڑا عمل ہے